हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे एक और वीडियो में। तो आज का वीडियो होने वाला है हमेशा की तरह बड़ा ही मज़ेदार। तो वीडियो को बिना स्किप करे लास्ट तक जरूर देखें और वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलता हूँ आप लोगों से वीडियो के लास्ट में। ये हमारे एक और साहब जो है ये कह रहे हैं इलाह का मतलब होता है अल्लाह। तो जनाब इलाह का मतलब होता है अल्लाह, तो कलमा जो है ना वो तो आपके खिलाफ जा रहा है, क्योंकि कलमा कहता है ला इलाहा इल्लल्लाह, देयर इज नो गॉड बट अल्लाह। तो जनाब गॉड मीन्स अल्लाह, बताइए आप क्या कहना चाहते हैं? ला इलाहा इल्लल्लाह, जी, देयर इज नो गॉड बट अल्लाह, लेकिन अभी आपने नहीं बोल है दिया कोई गॉड माबूद मीन्स अल्लाह। सिवाय अल्लाह के। तो सर ये आपने आपका नाम तो है गॉड मीन्स अल्लाह, वो बस नाम रखा हूं मैं। लेकिन आप इस नाम को मानते नहीं है, जानते नहीं है कि गॉड का मतलब अल्लाह नहीं होता, क्योंकि आपका कलमा कहता है ला इलाहा इल्लल्लाह, देयर इज नो गॉड बट अल्लाह। हाँ वही तो है मतलब। तो लेकिन फिर गॉड का मतलब अल्लाह तो ना हुआ। कलमा क्या कहता है, कलमा का मतलब बताएं। ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं है कोई माबूद सिवाय अल्लाह के। अंग्रेजी में करे ना इसको, देयर इज नो गॉड बट अल्लाह। लेकिन आपने कह दिया गॉड का मतलब अल्लाह, इसका मतलब है कि ब्रह्मा जो खुदा है वो भी अल्लाह है। बस बोलने वाले कुछ अलग बोलते हैं। नहीं तो ब्रह्मा अल्लाह है कि नहीं है? हाँ, मानने वालों के लिए उनके लिए अल्लाह है। किसने कहा है? कहाँ पे लिखा है कि ब्रह्मा? मुझे किसी भी हिंदू स्क्रिप्चर में दिखा दें, उसकी वो कोई तो सी मैं भी पढ़ा नहीं ट्रांसलेशन हूँ। में दिखा दें कि ब्रह्मा जो है वो अल्लाह है। एडम सर, जी वो तो सर। मैं पढ़ा नहीं हूँ। तो तो इसका कैसे मतलब बता है कि सकते आपका नाम गलत है, तो फिर नाम जरा चेंज कर लें फटाफट, क्योंकि खुदा का गॉड का मतलब अल्लाह नहीं होता। हैं? मेरे नजदीक होता है तो मैं रख लिया हूँ। नहीं, आप ये कह सकते हैं अल्लाह इज गॉड, मगर आप ये नहीं कह सकते कि गॉड मीन्स अल्लाह, क्योंकि वो तो अरबी और इंग्लिश और हर लैंग्वेज के अंदर गलत है। तो आप अपने नाम को जरा सीधा कर लें पहले, क्योंकि आपका नाम जो है वो गलत नाम है, डिसेप्टिव नाम है, रॉन्ग नाम है, झूठा नाम है। तो अपने नाम को पहले सीधा कर लें। अल्लाह इज गॉड अगर आप कह सकते हैं तो वो ज्यादा बेहतर है। गॉड मीन्स अल्लाह नहीं कह सकते आप। गॉड को कोई ब्रह्मा कहता है, कोई जीसस कहता है, कोई अल्लाह कहता है, तो मैं नहीं गॉड को अल्लाह कहता हूँ। नहीं, नहीं, वो फर्क है। अल्लाह इज अ पर्सनल नाम। मोहम्मद साहब के खुदा का, मुझे मोहम्मद साहब के खुदा का पर्सनल नाम बताएं, वरना तो इलाह, मोहम्मद साहब को इलाह से इल्ला नहीं चाहिए था। मोहम्मद साहब ने अल्लाह अल्लाह क्यों कहा? अल्लाह है, रहमान है, रहीम है, वो उसके मालिक, कुद्दूस। एट्रीब्यूटिव नेम है। एक बहुत सेकंड सर, वो उसके एट्रीब्यूटिव नेम्स हैं। खाली रहमान कह दो कि अल्लाह बन जाएगा? उसकी सिफात है। सिफात है ना, तो वो अल्लाह नहीं बिल्कुल। है। अल्लाह अल्लाह जो है वो तमाम सिफात इकट्ठी कर लो तो अल्लाह बनता है। अल्लाह है, तो इलाही है। हाँ, इलाह, अगर इलाह है अल्लाह, इलाही है। अल्लाह है इलाही, इलाही नहीं है, इलाह है बेसिकली। इलाह। अच्छा। इलाह, ओके। तो यही तो मैं कह रहा हूं, लेकिन अल्लाह कहता है ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं है कोई हाँ, इलाह अल्लाह के सिवा। सो बेसिकली जो आप ये सबसे पहले डिसेप्टिव नाम से आए हैं वो एक गलत है। बस मैं आईडी में रखा हूँ अच्छा, एडम बस सर। आईडी में रखे हैं बगैर किसी लॉजिक के, और आपको पता है कि गलत है, लेकिन आप आईडी में रखे हैं। ओके, चलें जी आगे चलते हैं। तो सर आप इस अल्लाह को मानते हैं जो कि आपकी जन्नत नजर में में, गलत है एडम सर, लेकिन मेरी नजर में सही है। सर आपने बोलिए। अभी साबित किया है, खुद अपने हिसाब से आपने साबित किया है कि आपने गलत है, क्योंकि आप कह रहे हैं ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं है कोई इलाह अल्लाह के सिवा। तो इलाह का मतलब अल्लाह नहीं होता, ये आपने अभी साबित किया अपनी बात से। क्या इलाह नहीं, का मतलब अल्लाह होता है? उसका मतलब अल्लाह ही है। इलाह का मतलब अल्लाह है। कोई और गॉड नहीं है बट अल्लाह। हाँ, कोई और गॉड नहीं है बट अल्लाह। तो इसका मतलब है कि अल्लाह एक गॉड है। गॉड का मतलब अल्लाह नहीं है। ये सिंपल इंग्लिश और उर्दू और हिंदी लैंग्वेज में बात कर रहा हूं मैं आपसे। मुझे तो समझ में नहीं आया एडम सर। चलें ठीक है, इसका मतलब है कि आप अभी काफी कम समझ है, कोई मसला नहीं है। हाफिज कारी उल्लामा शब्बीर कादरी साहब ने 4.99 का सुपर चैट दिया है, यूरो का, बहुत मेहरबानी। हरमन दिवाली जी ने 999 का सुपर चैट दिया जी, थैंक यू सो वेरी मच। तो जनाब थैंक यू सो वेरी मच, आपके आने से एटलीस्ट हमें ये तो पता लगा कि आपके पास लॉजिकल चीज के ऊपर आपका नाम भी नहीं है। जी सर, आप क्या कहना चाहेंगे आज के टॉपिक के बारे में? जन्नत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है, तो
ان کے ماننے والے جنت سوری مومنین سر جنت ایک سیکنڈ جائیں گے. دوبارہ آپ جی. بولیے گا پہلی اسٹیٹمنٹ. جنت کس کی ہے؟ جنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. اذان کے بعد دعا کیا مانتے ہیں؟ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی نہیں الآخرۃ. اذان کے بعد کی، اذان کے بعد کی اذان کے بعد کی تو دعا پڑھ رہا ہوں. نہیں، اذان کے بعد کی دعا ہے اللہم ربہا بہدعوت التامہ صلاۃ القائمہ. اذان کے بعد کی دعا پوچھ رہا ہوں میں آپ سے، نماز کے بعد کی دعا نہیں پوچھ رہا. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه مقام محمودا الذي وعدته إنك لا ورزقنا تخلف الميعاد ورزقنا شفاعتہ یوم القیامہ انک لا تخلق المیعاد. تو میرے بھائی اگر جی جنت ہاں محمد صاحب کی ہے تو آپ ہر اذان کے بعد یہ دعا کیوں مانتے ہیں؟ اس کا مطلب پتہ ہے آپ کو بالکل. کیا نہیں مطلب ہے سر اس کا؟ مطلب تو پتا نہیں ہے. چلے بہرحال میں یہ دعا بتاتا ہوں، پڑھتے ہیں اللہم رک جائیں ربنا پہلے آتنا. مطلب دیکھ لینا پھر اس کے بعد بات شروع ہوگی آپ سے، کیونکہ آپ نے جو ایک جی سینٹنس بولا ہے کہ جنت محمد صاحب کی ہے. ہم پہلے تو اذان کے بعد جو ہر مسلمان مومن سچا مومن جو دعا مانگتا ہے اس کی بات کریں. اللہم ربہا بہ الدعوت التام، اے اللہ جو رب ہے دعوت تعام کا، اس اذان کی دعوت، اس اذان جو کہ دعوت ہے نماز کی، اس کا تو رب ہے. ٹھیک ہے. ہوں. والصلاۃ القائمہ، اور اس نماز کا جو کہ قائم ہونے والی ہے. ہوں. آتی محمد الوسیلۃ والفضیلہ والدرجۃ الرفیع، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو وسیلہ اور فضیلت اور بلند درجہ عطا فرما. آمین. وبعثہ مقاما محمودا الذی وعدتہ وارزقنا شفاعتہ یوم القیامہ، اور اس کو مقام محمود پر پہنچا دے جس کا تو نے اس سے وعدہ کیا ہے. اگر جنت ہے ہی محمد کی تو آپ اللہ سے دعا کیوں کرتے ہیں کہ اللہ میاں محمد صاحب کو جنت کے ٹاپ درجے جس کو مقام محمود کہا جاتا ہے اس پہ فائز کر دیں تاکہ وہ آپ کی شفاعت کر سکیں؟ اگر جنت ہے ہی محمد صاحب کی تو آپ کو یہ دعا کرنے کی ضرورت کیوں ہے؟ ان کا میسج ہے تو اس لیے نہ کہ ان کا کیا میسج ہے؟ پڑھو بلکہ تو پھر میسج جنت ہے محمد صاحب کی نہ ہوئی. اس کا مطلب ہے کہ جنت محمد صاحب کی نہیں ہے. میں اگر بتاتا جنت ہوں. ہے ہی محمد صاحب کی تو آپ کو دعا کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ اللہ میاں ان کو جنت کے ٹاپ درجے میں ڈال دیں، میں کیونکہ وہ تو ہے بتاتا ہی ہوں. اگر ان کی تو پھر اس دعا کی ضرورت نہیں. عشرہ مبشرہ ہم، صحابی ہے، 10 ہم، صحابیاں، اس ہم. کو دنیا میں ہی جنت عطا کر دیے. عطا حضور نہیں محمد کیا، بشارت دی. مبشرہ بشارت کو کہتے ہیں، عطا نہیں بالکل کی. بالکل ان کی ہے اوکے اس لیے تو بشارت دیے. نو ہے. دیکھیں ایک سیکنڈ دیر از اے ڈفرنس کیا ہے؟ آپ کسی جگہ پہ جاتے ہیں، وہ جگہ آپ کی نہیں ہو سکتی، وہ پوری جگہ ہی آپ کی نہیں ہو جاتی. آپ کس سٹی میں رہتے ہیں؟ لیٹ سے آپ ممبئی میں رہتے ہیں، میں آپ سے پوچھ لینا آپ کہاں رہتے ہیں. لیٹ سے آپ ممبئی میں رہتے ہیں، ممبئی آپ کی نہیں ہو گئی، آپ ممبئی میں رہ رہے ہیں. یہ دو ڈفرنٹ چیزیں ہیں. بشارت دے دی گئی کہ یہ صاحب ممبئی میں رہیں گے، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ممبئی ان کی ہو گئی. آپ نے کہا ہے کہ جنت محمد صاحب کی ہے، نہیں، جنت میں محمد صاحب ہوں گے، دیٹ از اے ڈفرنٹ تھنگ. میں تو بتاتا ہوں ایڈم سر آپ کو جی بتائیے. کہ ہم لوگ آدم علیہ السلام کی اولاد ہیں، تو آدم علیہ السلام جنت سے آئے ہوئے ہیں اور سارے نبیاں جنت سے آئے ہوئے ہیں، ہم بھی جنت سے آئے ہوئے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ جنت سے آئے ہوئے ہیں اور جنت میں ہی جائیں گے. سر ایک بھی ریفرنس نہیں ہے آپ کے پاس کہ آپ جنت سے آئے ہوئے ہیں. آدم علیہ السلام آئے ہیں جنت سے. اوکے، آدم علیہ السلام کو جنت سے ٹھڈے مار کے نکالا تھا کیونکہ انہوں نے اللہ میاں کی نافرمانی کی. تو آدم علیہ السلام جو ہے وہ جنت سے آئے نہیں تھے، ان کو جنت سے نکالا گیا تھا. اللہ میاں قرآن میں کہتا ہے اینڈ ڈسینڈ فرام اٹ، بالکل ڈسینڈ کر بالکل. جاؤ، دفع ہو جاؤ یہاں سے. گیٹ لاسٹ فرام دا جنہ، دیٹس اے ان سے ایک سیپریٹ بھول تھنگ. ہوئی تھی. Once وہ again, بھی that is not the point, brother. The point, go back to the actual point. آپ نے کہا جنت محمد صاحب کی ہے، میں نے آپ کو ثابت کیا ایڈم جنت محمد ایڈم صاحب کی نہیں ہے. ایڈم سر، آدم جی علیہ سر. السلام جنت سے ہی تو آئے ہیں نا.
जन्नत से निकाले गए हैं। जन्नत से ही तो आए हैं ना। सर निकाले गए में और आए में फर्क है। आपको आपके घर से थे पुलिस तो आके जन्नत में निकाल ही दे, ना, कई साल, कई महीने, कई दिन, शायद कितना भी होगा समय, वो थे तो जन्नत में ही ना। हाँ जी, मैं वही बताने लगा हूँ सर आपको। लेट से आप मुंबई में रहते हैं एक घर के अंदर, वो जी और आपको पुलिस आके उस घर से निकाल दे, ठीक है, तो वो मुंबई आपका नहीं है, वो घर आपका नहीं है, पुलिस ने आपको ठुड्डे मार के निकाल दिया। वहां के रहने वाले ही तो है ना, ओके, आदम रहने आदम वाले, अलैहिस्सलाम वहां के ही तो है। तो यही तो बता रहा हूँ आपको, यही मैंने वही, तीन तीन डिफरेंट रेफरेंसेस से बताया है मैं भी कि यही कह रहा हूँ। आपकी जन्नत नहीं है, मैं आप मेरी नहीं कह जन्नत रहा हूँ, में जा हजरत सकते मोहम्मद हैं, मुस्तफा, हजूर की भी जन्नत नहीं है, आप बिल्कुल दुआ हुजूर की मांगते है, हैं, इसीलिए दुआ मांगते हैं कि किस आला से लिए? आला मकाम, इसलिए आला हाँ दर्जे पे फायज कर बोल करके हम दुआ मांगते हैं। हाँ, तो इसका मतलब है अगर वो उनकी ही हो, ठीक है, तो फिर आपको दुआ मांगने की जरूरत नहीं है ये वाली, क्योंकि जन्नत तो है ही उन्होंने उनकी। कहा है इस तरीके से दुआ मांगने के कहाँ? लिए, तो इसका हदीस में है मतलब, मौजूद। तो सर ये सिंपल लॉजिक है, जिस जिस तरह मैं आपको सिंपल लॉजिक समझा रहा हूँ, गॉड अल्लाह नहीं है, अल्लाह इज अ गॉड, मगर गॉड इज नॉट अल्लाह। इसी तरह मैं आपको ये बात बता रहा हूँ कि जन्नत मोहम्मद की नहीं है, मोहम्मद जन्नत में जा सकता है आप लोगों की दुआओं से। आप ऐसा मानिए कि हम तो ऐसा ही मानते हैं कि अल्लाह ही सर गॉड है मैंने आपको और साबित किया है, मुझे जरा अजान के बाद की जो दुआ है उसको दोबारा सुनाए। अल्लाहुम्मा अल्लाहुम्मा रब्बहा रब्ब बिहि हाज़िहि दावतित दावतित तामा ताम्मा वस्सलातिल वस्सलातिल काइमा काइमा आति आति मुहम्मदन मुहम्मदन अल वसीलत वल फजीला वद्दरजतर रफिया। मुझे ये बताइए, अगर आप अल्लाह से दुआ मांग रहे हैं कि मोहम्मद को जन्नत में आला मकाम मिल जाए, तो क्या जन्नत मोहम्मद की हुई? एडम सर, आपको बताता हम्म हूँ हम्म कि दुनिया में हुजूर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरीके से दुआ मांगी है, उसी को सुन्नत समझकर हम फॉलो करते हैं, वही दुआ मांगते हैं अल्लाह से। ये दुआ मोहम्मद साहब ने खुद मांगी है? हाँ मांगी है, हदीस में है, तो वो ये दुआ दुआ ये है मोहम्मद कि साहब ने नहीं मांगी, ये दुआ मोहम्मद साहब ने आप लोगों को दी है, क्योंकि हाँ दुआ कह रही है ए अल्लाह मोहम्मद को ये मकाम दे, ठीक है। हाँ, तो ये बात भी आपकी गलत हो गई। अगले पॉइंट पे आए, अब आप कहना क्या चाह रहे हैं? वो भी तो इसी तरीके से दुआ मांगते हैं ना कि सर वो अल्लाह इस तरीके से दुआ मांगते हैं, तो वो कहते हैं अल्लाहुम्मा अना, मेरे को, मुझे, आई। दुआ में ये है ऐसा कि तू मोहम्मद को, तो ये थर्ड पर्सन के तौर पे मोहम्मद यहाँ पे मौजूद है, ये दुआ उन्होंने आप लोगों को दी है, उन्होंने खुद नहीं मांगी। बिल्कुल डिफरेंस बिल्कुल है यहाँ पे। भाईजान मेरे बिल्कुल साथ ये आप जब भी बात होंगे। कर रहे हैं ना, आपको जी पता नहीं है किस से बात कर रहे हैं, मेरे से बात कर रहे हैं भाई, मैं बैठा हूं एडम ना सर आपके से ही पास। बात कर रहा हूँ मैं, मुझे जी पता सर। है वो क्रिश्चियन है, क्रिश्चियन को फॉलो करते हैं, मुझे पता है हम्म एडम सर आपके बारे में। हम्म। और अच्छा, अब आप मुझे ये बता दें, आज के टॉपिक पे जन्नत जो है, जिसमें आप सौ हुरों के साथ और औरतों के साथ सुबह आमीन। शाम डिंग डोंग बिंग बोंग करेंगे हर दिहाड़ी में, मुझे बताएं सर ये किस किस्म की जन्नत है? क्या इसमें स्पिरिचुअलिटी कहीं पे नजर आ रही है आपको? देखिए एडम सर, बिल्कुल नजर आ रही है मुझे कि कहाँ दुनिया पे? में हम अल्लाह के कानून को फॉलो करेंगे, हर हम्म लड़की को इज्जत देंगे, निगाह हम्म उठा के नहीं देखेंगे, हम्म हमारी शर्मगाह की हम हिफाजत करेंगे, तो हम्म। जन्नत में ये हमें इनामात अता करेगा अल्लाह ताला। अच्छा इसमें प्रॉब्लम क्या है आपको? सर, तो आपने कुछ अशराए मुबशरा के बारे में बात की, जी मुझे ये बताएं कि मोहम्मद साहब के जो सहाबी हैं जलीलुल कदर, जी उन्होंने जब मोहम्मद साहब की बीवी के ऊपर आवाजें कसी, तो वो जन्नत में कैसे जाएंगे? बिल्कुल, ये कुरान शरीफ में आया है कि हम्म तहमत लगाए थे लगाने वाले, पता है मुझे हम्म। भी, किसने लगाई थी? ना हो मैं भी, किसने मुनाफिकीन लगाई? थे, नहीं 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 मुनाफिकीन नहीं थे। नहीं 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 नहीं, उमर ने लगाई। मोहम्मद साहब की बीवी का, ओ सौदा, आई हैव सीन यू, सौदा। लेकिन लेकिन जब जब उनकी पाकी अल्लाह ताला कुरान में बयान कर दिया है, तो सब लोग फिर मान लिए ना। सर ये देखें, अपने लोगों के दरमियान खड़े होके मोहम्मद साहब के इन जलीलुल कदर सहाबी ने, सऊदा जी जो कि मोहम्मद साहब की बीवी हैं और आपकी माँ हैं, उम्मेहातुल मोमिनीन में से हैं, सऊदा went out to answer the call of nature. It was made obligatory to observe veil. अब इस वक्त पर्दे का भी हुक्म हो चुका हुआ है,
ٹھیک ہے. Adam sir, میں She had a جانتا ہوں. large frame and everybody knew her before. So Umar bin al-Khattab saw her and said, "Oh Sauda, by Allah you cannot hide yourself from us. So think of a way which you should not be recognized." مجھے یہ بتائیے سر کہ پہلے انہوں نے آواز کسی, ٹھیک ہے, جس کی بیس کے اوپر ورسز آئیں ویل کرنے کی, اب ویل کرنے کی ورسز بھی آ چکی ہیں, ٹھیک ہے. اس وقت بھی عمر صاحب ان کو کہہ رہے ہیں او سودا, آپ کی سر بہن گھر سے باہر نکلیں اور ان کے اوپر آپ کے محلے کا کوئی دوست یار آواز کس دے, او آمینہ, لیٹس سے آپ کی بہن کا نام آمینہ ہے, ٹھیک ہے, میں ایک جنرل نیم لے رہا ہوں تاکہ آپ کو برا نہ لگے, اور وہ آواز کس دے, آپ کو اچھا لگے گا؟ دیکھیے اچھا تو نہیں لگے گا ایڈم سر. تو سر یہ جو آواز کسی گئی, یہ اور یہ عشرہ مبشرہ میں سے ہیں. آپ امیجن کریں, یہ وہ ہیں جلیل القدر صحابی جن کو اللہ میاں نے سپوزٹلی محمد صاحب نے ان کو جنت کی بشارت بھی دے دی ہوئی ہے. کس طریقے سے ان کو جنت کی بشارت مل گئی, جبکہ یہ گلی کے لونڈوں سے زیادہ کوئی عزت نہیں دے رہے محمد صاحب کی بیوی کو اور آپ کی والدہ محترمہ کو, کیونکہ محمد صاحب کی تمام بیویاں امہات المومنین ہیں. اس کی دوسری بھی تو حدیث ہو سکتی ہے نا ایڈم صاحب. سر وہ دکھا دیں آپ, مجھے نہیں پتا. میں آپ کو بتا دیتا ہوں, نہیں ہے. ایسا بھی تو ہو سکتا ہے کہ اس کی بیس کے اوپر یہ دیکھیں کیا لکھا ہوا حدیث میں. He said so he was desiring eagerly that the verse of hijab should come, and so Allah revealed the verse of hijab. So بجائے اس کے کہ محمد صاحب عمر صاحب کو کہتے ہیں عمر کیا بدتمیزی ہے یہ, میری بیوی باتھ روم کے لیے جا رہی ہے اور تم نے اس کے اوپر آواز کسی, اللہ تمہیں جہنم میں ڈالے گا, عذاب دے گا. نہیں, محمد صاحب پہ جبرائیل آیا اور جبرائیل نے محمد صاحب کو کہا لو جی اپنی بیویوں کو پردہ کرا لو. سر آپ اس قسم کے ریلیجن میں بیٹھے ہیں اور اس قسم کے شخص کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں, سر کیا چکر کیا ہے یار, یہ ساری دنیا ان کا ذکر کرتی ہے. نعوذ باللہ, نہیں غلط کہہ رہے ہیں کہ صحیح. سر 2.8 بلین ہے مسلمان صرف ابھی تک جن کو ابھی تک دین اسلام کا پتہ نہیں ہے, آپ جیسے ہیں. آپ ابھی آئے, آپ نے 3 باتیں رکھی, تینوں غلط ثابت ہوئی ہیں. تو بھائی وہ اس جیسے اگنورنٹ لوگ ان کو مان رہے ہیں جنہوں نے پڑھائی کر لی ہے, سمجھ لیا اس کو, وہ اس سے باہر آ گئے ہیں. بیکاز اسلام از اے کلٹ مائی فرینڈ. I love you but I don't love Islam. کوئی بھی نہیں آیا ہے. اگر کوئی بھی نہیں آیا سر. ہمارے چینلز کے اوپر جگہ جگہ لوگ اسلام سے باہر آئے ہیں, میں اسلام سے باہر آیا ہوں, ساحل بھائی اسلام سے باہر ہیں. آ ہی نہیں سکتا, کوئی اپنا چہرہ بتا ہی نہیں سکتا, کیونکہ سر آپ تو قتل کر دیتے ہیں ان کو. اگر میں اپنا چہرہ دکھاؤں, محمد صاحب کی حدیث کیا کہتی ہے, من بدل دینہ فاقتلوہ, جو کوئی اپنا ریلیجن چھوڑ دے اس کو قتل کر دو. کیا محمد صاحب کی حدیث یہ نہیں کہتی؟ دیکھیں ایڈم سر بالکل کہتی ہے, ہوگی شاید. تو پھر میں اپنا چہرہ اگر دکھاؤں میرے پیارے بھائی, میرے پیارے بھائی, اگر میں اپنا چہرہ دکھاؤں تو پاکستان میں مجھے پاکستانی نہیں چھوڑیں گے, میرا اپنا خاندان ہی نہیں چھوڑے گا, باقی باتیں تو دور کی ہیں. آپ کو وہی جواب دے رہا ہوں ایڈم سر, یہ جواب دے رہا ہوں کہ وہ حدیث شاید اس کے لیے آیا ہوگا کہ جو اللہ حضور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر بیعت کیے ہیں, ان کے ہاتھ پر ایمان قبول کیے ہیں, وہ لوگ کے لیے شاید یہ حدیث کوٹ کی نہیں سر. آپ کے شریعہ کے اندر, سر آپ اس میں بھی غلط ہیں, آپ کے شریعہ کے اندر لکھا ہوا ہے جگہ جگہ کہ یہ جرنل حدیث ہے کہ جو بھی اپنے دین کو چھوڑ دے اس کو قتل کر دو. اور آپ کے جو جلیل القدر اسکالرز ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر اپوسٹسی لا اسلام میں نہ ہوتا تو محمد صاحب کے مرنے کے بعد اسلام ختم ہو جاتا, اور اسی وجہ سے حرب الردہ ہوئی تھی جو کہ ابو بکر نے کی تھی 1 سال تک, کہ جن جن لوگوں نے اسلام چھوڑ دیا تھا انہوں نے ان کو جا کے قتل کیا تھا, ان کے ساتھ لڑائی کی تھی اور ان کو قتل کیا تھا. تو میرے بھائی یہ بھی سر کیا مطلب اللہ عالم, سر ابو بکر صاحب غلط ہے, جھوٹے ہیں, غلط کیا انہوں نے. ایک ریکویسٹ کر سکتا ہوں ایڈم سر. سر آپ ریکویسٹ کر. آپ لوگوں نے ویڈیو یہاں تک دیکھا تو آئی ہوپ آپ کو ویڈیو بہت پسند آیا ہوگا. ویڈیو پسند آیا تو ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. اور ہاں, اپنی رائے کمنٹ باکس میں ضرور دیں. تھینک یو سو مچ. میں ملتا ہوں آپ لوگوں سے اگلے ویڈیو میں.